अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 1 सूरतुल बकरा आयत नंबर 113 से 123 तक इंशाल्लाह करेंगे। 121 पे तो रुकू होता है, लेकिन जो अगली दो आयत हैं वो इसी के साथ रिलेटेड होंगी, तो वहां मैं आपको बता दूंगी। रूट वर्ड देखते हैं, क्योंकि ज्यादातर हम रूट वर्ड कर चुके हैं, तो अभी जो नए नए लफ्ज आ रहे हैं उन्हीं के मिलेंगे। इसमें यतलूना आएगा, वैसे ये भी तो हमने पहले किया है। ता लाम वाव, तलावत करना, पढ़ना, पीछे पीछे जाना। यहकुम हा काफ मीम, ऐसा फैसला जिसमें जुल्म और ज्यादती को रोका जाए। यख्तलिफून खा लाम फा, पीछे कहते हैं यानी एक बात करता है तो दूसरी बात करना, यानी किसी बात में किसी का आपस में इख्तलाफ भी हो जाता है तो जो अलग एक दूसरे से हो जाते हैं। मस्जिद सीन जीम रात, सजदे की जगह को भी कहते हैं, और मस्जिद इसम आ जाता है ज़र्फ और ज़र्फ मकाम जहाँ पे नमाज पढ़ी जाती है। वसा सीन एन या तेज चलना, मुराद दौड़ धूप करना, कोशिश करना। खराब है या खराब मस्तर है, यानी किसी खेती या इमारत का वीरान होना और उसको उजाड़ देना। खाइफीन खा वा फो, खौफ से खाइफ की जमा खाइफीन है। खिजयुन कर चुके हैं, तवल्लु भी कर चुके हैं। वालाम याओ, वली का मानी दोस्त, करीबी होना। सुम्मा सा मीम यानी उसी जगह। वजह जात, चेहरा। वासियन वासीन एन, वसत वसी। वला वलदन आया है वहां पे, तो वो बच्चे के मानी में आया। असल में ये इसम जन्नस है। वाहिद, इसम जन्नस में वाहिद भी होता है, जमा भी होती है, मोनस भी होता है, मुज़क्कर भी होता है, लेकिन यहाँ पर बेटा मुराद आया है। कानतून काफ नून ता, आजिज़ी और इनकिसारी से इबादत करना, इसके अंदर दवाम भी है, इताअत और फर्मा बरदारी भी है। बदी बा दाल एन, पहली बार बनाना, किसी नमूने के बगैर बनाना, इजाद करना, किसी मटेरियल के बगैर बनाना। खला का होता है जैसे किसी के पास, जैसे आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बनाया तो मट्टी से बनाया, लेकिन बदी है कि आपके पास कोई मटेरियल ही नहीं और आप चीज बना रहे हैं, ठीक है, और ये अल्लाह ताला की सिफत है। कदा काफ दौद या फैसला, तो काजी भी इसी से है, दो फरीकों के दरमियान फैसला करना। युकल्लिम आया है काफ लाम मीम, कलमे से जख्मी करना, कलाम करना, गुफ्तगू। कौम काफ वाव मीम, यानी कौमियत भी इसी से, जहाँ लोगों की सोच आपस में बाहम मिलती हो या मुतजाद हो। यहाँ एक नस्ल के लोग मुराद नहीं है, तो कौम में औरतें भी आ जाती हैं, मर्द भी आ जाते हैं। अरसलना का रासीन लाम, रसाला भी इसी से, रसूल भी इसी से है। बशीर बा शीनरा, बशारत देने वाला। नजीर नून जारा, बाखबर करना यानी शफकत के साथ डराना। वैसे ये सारे लफ्ज तो हो चुके हैं पहले, ये जो जहीम जा हामीम, शेर के घूरने को कहते हैं, यानी जहन्नम गात लगाए बैठी हुई है। फिर तरदा रा द्वादिया राजी होना। मिल्लता हूँ मीम लाम लाम, इसका रूट वर्ड है। कौम और मिल्लत का फर्क होता है, जो एक दीन पर कायम हो वो मिल्लत होते हैं, जैसे मुसलमान एक मिल्लत है। कौम कहते हैं किसी खास इलाके में रहने वाले लोग, जैसे पूरी दुनिया के लोग हो जाए। मुसलमानों के लिए जो आता है वो मिल्लत का लफ्ज आता है, लेकिन आज इसको कौमी नजरिया दे दिया है कि मुसलमानों को भी कौम का ही कहा जाता है। अहवा आहुम, हा वा या ऊपर से नीचे आना, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करना। जो आखिरी दो आयत है ना, वो 5वें रुकू से शुरू हुई है, छठे रुकू में भी उसका जिक्र आया है, तो उसके रूट वर्ड्स हम कर चुके हैं। तो अभी हम चलते हैं आयत नंबर 113 की तफसीर की तरफ। वकालत, और कहा, अल यहूदू, यहूद ने, लेसा लेसा लेसत, नहीं है, अन नसारा, नसारा यानी क्रिश्चियन, अलाशहन, किसी चीज पर। वकालत, और कहा, अन नसारा, नसारा ने, लेसत नहीं है, अल यहूदू, यहूद, अलाशहन किसी चीज पर। वहुम, हालांकि वो, यतलूना वो तलावत करते हैं, अल किताब, किताब की, कजालिका इसी तरह। काला कहा, अल्लजीना उन्होंने जो, ला यालमूना जो नहीं इल्म रखते। अब नसारा और जो तो अहले किताब है, ला यालमूना यानी मक्का के मुशरिकीन। मिसला
مانت قولہم ان کی بات کے، فاللہ تو اللہ یحکم فیصلہ کرے گا بینہم درمیان ان کے، یوما دن القیامت قیامت کے، فیما اس میں جو کانو تھے وہ فی جس میں یختلفون وہ اختلاف کرتے۔ تو ایسا تھا کہ یہود، نصارہ اور مشرکین ان سب کو اپنے اپنے دین پر فخر تھا۔ یہود تو رات بھی پڑھتے تھے اور انجیل بھی، اسی طرح جو کرسچن ہیں یہ دونوں کتابیں پڑھتے تھے، تاہم یہودی اور عیسائیوں کو اس لیے کافر سمجھتے تھے کہ انہوں نے ایک کے بجائے 3 خدا بنا رکھے تھے، اور جو عیسائی ہیں یہود کو اس لیے کافر سمجھتے تھے کہ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائے تھے، اللہ کے تورات میں ان کی بشارت موجود تھی۔ اور جو لا یعلمون سے مراد تھا مکہ کے مشرکین تھے، جن کو یہ امی کہتے تھے۔ یہ لوگ اگرچہ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے تھے، تاہم اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کا پیروکار سمجھتے تھے۔ نماز روزہ اپنے دستور کے مطابق یہ کیا کرتے تھے، صدقات خیرات بھی کرتے تھے، حج بھی کرتے تھے اپنے طریقے پر، حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، ان کے لیے پانی کا بندوبست کرتے تھے۔ تو یہ بھی اپنے علاوہ دوسروں کو گمراہ یعنی تصور کرتے تھے۔ اور اس کے پس منظر میں کہتے ہیں کہ مدینہ میں رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس نجران کے عیسائیوں کا ایک وفد آیا، مدینہ کے یہود کے کچھ علماء بھی آ گئے، اور یہ آپس میں کرسچن اور جو یہود آپس میں ایک دوسرے کو کہنے لگے کہ تمہارا کوئی مقام نہیں ہے، اور وہ ان کو پلٹ کر کہتے تمہارا کوئی مقام نہیں ہے۔ عیسائیوں نے 3 الہ بنا لیے تھے جو درست نہیں تھے، اور یہود نے عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانا تھا، اور جو مکہ کے مشرکین لا یعلمون لوگ تھے وہ ابراہیم علیہ السلام کے طریقوں پر کار فرما تھے، اور وہ ان کو درست نہیں سمجھتے تھے۔ اور یہود کے اندر انبیاء اتنے زیادہ آئے موسیٰ علیہ السلام کی وجہ سے، یہ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے تھے، اور عیسائی سوچتے تھے کہ اللہ نے اپنا بیٹا ہماری طرف بھیجا ہے، نعوذ باللہ عیسیٰ علیہ السلام، وہ خود کو اپنی بڑی چیز سمجھتے تھے۔ اور مشرکین کہتے تھے کہ ہم بیت اللہ کے محافظ ہیں، ہم حاجیوں کی خدمت کرتے تھے۔ تو پتہ چلا سب نے خود ساختہ طریقے اختیار کر لیے تھے۔ معیار کیا تھا؟ بزرگوں سے وابستگی تھی، اگرچہ اللہ کے وہ پیغمبر تھے۔ آج ہمارے ہاں بھی دیکھیں گروہ بندی ہوئی ہے، شخصیت پرستی وجود میں آئی ہوئی ہے، کوئی یہ نہیں کہتا کہ قرآن اور سنت کو میں مانتا ہوں۔ آج بھی دیکھیں مختلف مسلک بنے ہوئے ہیں، مختلف فرقے بنے ہوئے ہیں، تو بار بار لوگ پوچھتے ہیں آپ کس کے ساتھ نا آپ کی وابستگی ہے، کس کو مانتے ہیں؟ امام حنیفہ کو مانتے ہیں، امام مالک کو مانتے ہیں، پھر آپ دیکھیں تو آگے گروہ بن گئے ہیں لوگوں کے۔ تو یہ سب یعنی آج اگر ہم پاکستانیوں کو بھی دیکھ لیں نا، ہم بھی اسی کیٹیگری میں آ جاتے ہیں کہ ہم بھی اس طرح ملتی جلتی باتیں کرتے ہیں۔ فرقہ واریت کی اصل بات جو ہے نا اس کا خود جو اس کی جو سورس ہے نا، وہ اپنے لیے ہدایت کا خود ساختہ معیار بنا لیتے ہیں اور خود کو اس پر پورا پورا اتارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہدایت پر کون ہے نا، اس کی کیا بنیاد ہونی چاہیے؟ آج بھی خیالات کے جنگل میں یہی صورتحال ہے۔ ایک مسلمان ہونا کافی نہیں سمجھتے، کسی خاص گروہ سے تعلق ہونا ضروری ہے، پھر گمراہی کے فتوے لگا دیتے ہیں، پھر اپنی مسجدوں کے باہر لکھ دیتے ہیں۔ میں نے ابھی فیس بک پہ دیکھا تھا کسی مسجد کے باہر انہوں نے لکھا تھا فلاں فلاں والے ہماری مسجد میں نماز پڑھنے نہیں آ سکتے نا۔ تو ہم نے معیار قرآن کو نہیں بنایا، ہم نے خاص خیالات کو بنا لیا، اپنی سوچ، اپنا نقطہ نظر، میرا گروہ حق پر ہے، میری جماعت حق پر ہے، میری کلاس یہ ہے۔ تو ہم نے نا اللہ کو نکال دیا، رسول کو نکال دیا، قرآن کی بات کرتے ہیں لیکن ساتھ میں ہم شخصیت پرستی، گروہ بندی میں اور فرقہ واریت میں بھی پڑے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نا اس میں ہماری اصلاح کرے۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ کہ عہد نامہ قدیم جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے، یہودی اور عیسائی کہتے ہیں اس میں مشترک ہے۔ یہ بہت عام نکتہ ہے، اور امریکہ میں جدید عیسائیت کی صورت میں ایک بہت بڑی طاقت جو ابھر رہی ہے وہ عیسائیت کو یہودیت کے رنگ میں رنگ رہی ہے۔ رومن کیتھولک مذہب نے تو بائبل سے اپنا رشتہ توڑ لیا تھا اور سارا اختیار پوپ کے ہاتھ میں دے دیا تھا، لیکن پروٹیسٹنٹس نے پھر بائبل کو قبول کیا۔ اب کہتے ہیں ان کی انتہا یہ کہ عہد نامہ قدیم پر بھی ان کی توجہ ہو رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اسے بھی ہم اپنی کتاب مانتے ہیں اور اس میں جو کچھ لکھا ہے ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ تو یعنی یہ آہستہ آہستہ ان کی طرف جا رہے ہیں۔ تو کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولہم، تو مکہ کے جو مشرکین ہیں انہوں نے بھی اس طرح کی بات کی۔ فاللہ یحکم بینہم یوم القیامت،
फीमा कानू फी यख्तलिफून, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन इनके माबीन फैसला कर देगा जो भी इनके अंदर ना इख्तलाफ चल रहा है। तो अब ऐसा है कि अगली जो आयत आ रही है उनके थोड़ा सा बता दूं कि असल में खिताब बनी इसराइल को, लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला अहले मक्का को अर्ज कर रहे हैं, उनको भी खिताब कर रहे हैं, क्योंकि इसके आप बात देखेंगे कि अगला रुकू जब शुरू होगा इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र आएगा, फिर तवीले किबला दूसरे सिपारे में शुरू होने वाला है कि ये पारा हमारा खत्म होने वाला है। तो आप देखेंगे कि बैतुल्लाह चूंकि उस वक्त मुशरिकीन के कब्जे में था, लिहाजा इस हवाले से भी कुछ मज़ामीन आ रहे हैं और तवीले किबला की तमहीद इसी आज के हमारे सबक में बांधी जाएगी। अल्लाह ताला मशरिक और मगरिब की बात करेंगे, तो पता चल रहा है कि वो साबका जो उम्मत थी, मुसलमान उम्मत थी, अल्लाह ताला उनको माजूल करके यानी बनी इसराइल को इस मकाम पर एक अल्लाह ताला नई उम्मत यानी उम्मत मुहम्मदिया यानी हमारी उम्मत जो हम है, इसको अल्लाह ताला इसकी तकर्री ला रही है। इसी हवाले से अल्लाह ताला कह रहे हैं कज़ालिका क़ाल लज़ीना ला यअलमून मिस्ला क़ौलिहिम, किसी तरह बात की उन्होंने, तो ये सारा इस तरह इसमें इसके अंदर जिक्र आया। अब अगली आयत पे चलते हैं, आयत नंबर 114। वमन और कौन अज़लमा बड़ा जालिम है, मिम्मन इससे जो मना करे मसाजिदा मस्जिदों से अल्लाह अल्लाह की, अन के युज़करा जिक्र किया जाए फीहा इसमें इस्मुहु नाम इसका, वसा और कोशिश करे फी खराबिया इसकी खराबी की, इसकी वीरानी की, उलाई का यही लोग माँ नहीं काना है लहुम इनके लिए, अन के यदखुलूहा वो दाखिल हो इसमें, इल्ला मगर खाइफिन डरते हुए, लहुम उनके लिए फिर दुनिया दुनिया में खिज़्युन रुसवाई है, वलहुम और उनके लिए फिल आखिरत आखिरत में अजाबुन अजाब अजीम बहुत बड़ा। तो अब ऐसा है कि इस आयत में अल्लाह ताला मस्जिदों की खराबी की बात कर रहे हैं। मस्जिद से मुराद मखसूस हमारी मस्जिद नहीं है, बल्कि कोई भी इबादत गाह मुराद है इससे। जब लोग फिरकों में बंटते हैं तो उनकी अकीदत के जो मियार है वो भी बदल जाते हैं। कोई किसी बुजुर्ग के साथ अपने आप को मुंसलिक करता है, कोई किसी अकीदे से, कोई किसी की मोहब्बत में होता है। जब लोग सिर्फ अकीदों की बुनियाद पर इकट्ठे होते हैं ना, तो मरकज फिर उनका वही बुनियाद बन जाता है। सब पर अल्लाह का घर बंद मखसूस लोगों के लिए खोलते हैं, फिर क्या होता है, हालांकि घर तो अल्लाह ताला के लिए सबके लिए होना चाहिए, मखसूस लोगों के लिए आबाद नहीं होना चाहिए। तो सबके लिए अगर घर खुलेगा तो आबाद होगा। अगर फिर गवारियत आ जाएगी, अपने अपने मसलक की बात होगी, फराना आए या लोग जाएंगे कि ये हमारी मसलक की मस्जिद नहीं, हम इधर नहीं जाते, तो फिर क्या होगा, मस्जिदें जो है वीरान होगी। अब यहूद की जो इबादत गाह है बैतुल मक़दस पर रोमियों ने हमला किया, तो जो बख्त नसर तो टाइटस ने किया था, ये कई बार आपको बताया हुआ है। उन्होंने इनको यानी इनका कत्ल गारत हुआ, इनकी किताबें जला दी गई, ईंट से ईंट बजा दी गई। फिर हम देखते हैं कि यमन में अब्राह ने एक कलीसा बनाया था और कुछ वाकया हुआ तो उसके ऊपर ये गुस्से से गजबनाक होकर बैतुल्लाह गिराने के लिए, उसको मस्मार करने के लिए ये मक्का आ गया था जब अल्लाह ताला ने अबाबील भेजी थी। तो हम देखते हैं कि मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ ग्रोह दूसरों के इबादत गांव पर हमले करते हैं, रोकते हैं। और आजकल सुसाइड बॉम्बिंग और जो भी होते हैं, खासकर जिस दिन कोई खास वाकया होता है लोग इकट्ठे होते हैं, तो मस्जिदों के ऊपर इस तरह की वाक़ात इसलिए किए जाते हैं कि लोग मस्जिदों में ना आए। तो बर्बादी के दो तरीके होते हैं, एक होता है हिस्सी मानों में यानी तोड़ना, खराब करना, बर्बाद करना। जैसे रमजान में हमारे बच्चे जाते हैं तो मस्जिदों के बाथरूम्स का और क्या हाल करते हैं। और मानवी खराबी होती है लोगों को ना आने देना, कि लोगों का जो इबादत का मकसद है वो पूरा ना हो, तो यानी इसका मिसयूज करना। अल्लाह का कहना है कि ये सारे अपने आप को हक पर समझते हैं, हालांकि ये सारे एक दूसरे को यानी एक दूसरे के खिलाफ फतवे देते हैं, कुफर के फतवे लगाते हैं। सूरत नूर में भी आया है, अल्लाह ने इस बात का इज़्न लिया कि उसके घर में उसका नाम जो है उसका जिक्र बुलंद किया जाए, वहां फिरका वारियत ना हो, शख्सियत परस्ती ना हो। लोग मस्जिद अल्लाह की मुलाकात को आते हैं, तो मस्जिद में जब आए तो अल्लाह को याद करें। आज अल्लाह से मुलाकात भी नहीं रही है, क्योंकि अब आज मस्जिदों में जाते हैं, किस्सा कहानियां होती हैं, फैशन शो होते हैं, कपड़े अच्छे अच्छे पहने जाते हैं, दिखावा होता है। जुमे की नमाज में भी यानी वो जो एक हमारा मकसद होना चाहिए वो पूरा नहीं हो रहा है। बुनियादी तौर पर अल्लाह का घर लोगों को अल्लाह से मिलाने के लिए होता है, और हमारी अल्लाह ताला के साथ एक समझ लें
अपॉइंटमेंट होती है, मीटिंग होती है, तो वो चीज़ यानी पूरी नहीं हो रही है। तो अल्लाह ताला उसकी तरफ यहाँ पे इशारा कर रहे हैं। तो मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों को मस्जिद हराम में हाजिरी से महरूम कर दिया था। उनको वहां जाने की इजाजत नहीं थी। आप सबको मालूम है सुलह हुदैबिया का जो वाकया हुआ था 6 हिजरी में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा था, आप सहाबा कराम को लेकर उम्रे के लिए चले गए, लेकिन उन्होंने रोक दिया था कि इस साल आज नहीं करेंगे, आप अगले साल आए। तो आप उम्रा किए बगैर आपको वापस आना पड़ा था। फिर अगले बरस आपने 7 हिजरी में सहाबा कराम क्या हमरा आपने उम्रा किया था। ये 7 बरस जो थे ये रसूलुल्लाह सल्लम पर और अहले ईमान पर बहुत मुश्किल गुजरे थे। यहाँ मुशरिकीन मक्का के इस जुल्म का जिक्र हो रहा है कि उन्होंने अहले ईमान को मस्जिद हराम से आने से रोका। वसाफी खराबिया और उसकी तकरीब कारी के दर पे थे। खराब और तकरीब का मादा असल में एक ही है। तकरीब 2 तरह की होती है। एक ज़ाहिरी तकरीब होती है कि मस्जिद को गिरा दिया जाए, और एक बातनी होती है मानवी तकरीब के अल्लाह के घर को तौहीद की बजाय शिर्क का अड्डा बना दिया। मुशरिकीन मक्का ने बैतुल्लाह को बुत कदा बना दिया था। 360 बुत इन्होंने रख दिए थे, जिसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद खालिस के लिए तामीर किया था। मसाजिद के साथ लफ्ज खराब एक हदीस में भी आया है, ये बड़ी दिलदोज हदीस है, आप इसको सुनिए। हजरत अली से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यूशिक अन यअति अला नासि ज़मानुन, अंदेशा है कि लोगों पर यानी मेरी उम्मत पर एक जमाना ऐसा भी आएगा कि ला यब्का मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु, इस्लाम में से इसके नाम के सिवा कुछ नहीं बचेगा। वला यब्का मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, और कुरान में से इसके रस्मुल खत यानी अल्फाज और हरूफ के सिवा कुछ नहीं बचेगा। अल्लाह ताला ने इसकी जमानत दी है कि कुरान हकीम के अल्फाज और हरूफ मनो अन महफूज रहेंगे। मसाजिदुम आमिरतुन वहिय खिराबुन मिनल हुदा, इनकी मस्जिदें आबाद तो बहुत होंगी लेकिन हदायत से खाली हो जाएंगी। यहाँ भी लफ्ज खराब आया, आप नोट करें। और जो ये लफ्ज आया इनकी मस्जिदें आबाद तो बहुत होंगी, आज हम सिर्फ जुम्मा और रमजान में मस्जिदें आबाद तो बहुत खूब करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कह रहे हैं हदायत से खाली होंगी। वाकई हदायत से खाली है। उलमाहुम शर्रुम मिन तख्ता अदी मिस्समा, इनकी उलमा आसमान की छत के नीचे बदतरीन इंसान होंगे। मिन इंदिम तखरुजुल फितनतुम फफीहिम ताऊद, फितना उन्हीं के अंदर से बरामद होगा और उन्हीं में घुस जाएगा। यानी इनका काम ही फितना अंगेजी, मुखालफत और जंगो जदाल होगा। अपने अपने फिरके के लोगों के जज्बात को भड़काते रहना, मुसलमानों के अंदर इख्तलाफात को हवा देना, उन्हीं यानी इन्हीं का काम होगा और यही लोगों को रोकेंगे। आज देखें अलग अलग क्लासें हो रही हैं, हर किसी ने क्लासेस शुरू की हुई है। पढ़ाने का शौक सबको हुआ है, अमल का शौक नहीं है। तो अब ऐसा है कि इसके अंदर तासुब, नफरत, मेरी जमात, मेरी क्लास, मेरा ग्रोह, मेरी क्लास के लोग किसी दूसरी क्लास में न जाएं, अपनी क्लास के लोगों को, अपने ग्रोह के लोगों को, अपनी जमात के लोगों को डराया जाना। डायरेक्ट नहीं डराया जाता है, इशारों कनायों से डराया जाता है। कहीं किसी जगह कोई किसी दूसरी यानी किसी इदारे का, किसी जमात या किसी क्लास का कोई बड़ा लीडर आ जाएगा, उसका दर्स होगा किसी बाहर की जगह, किसी बड़े हाल में हो रहा होगा, तो दूसरे के जो बड़े तेज तराज लोग होते हैं, बड़े लीडर टाइप, वो आते सिर्फ देखने के लिए कि हमारे वाले लोग तो नहीं इनको सुनने आए हैं। जब आते हैं तो उनको घूर घूर कर देखते हैं। फिर क्या होता है, वो लोग जो बेचारे आए थे किसी दूसरे को भी सुनने के लिए, उनका हक बनता है कि हर एक आलम स्कॉलर को आप सुने, हर एक की तफसीर सुने, कि हर एक के अंदर कुछ ना कुछ पॉइंट्स होते हैं। तो फिर वो डर के मारे अगले बार उनका कोई प्रोग्राम अनाउंसमेंट होगा ना, वो नहीं आएंगे कि वो जी वहाँ वो आई थी फलाम को देखने के लिए, और फिर उन्होंने नोट भी किया कि आप क्यों गए थे। ये इस्लाम दीन नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको ये सिखा कर गए हैं। जिस भी जगह आप पढ़ रहे हैं वहां भी अगर कोई आपको सिर्फ अपने साथ जोड़ के रखता है और कहता है कि आप फलां जगह ना जाए, फलाना जगह जाए, इसका मतलब है कि आपको शख्सियत परस्ती में, जमात परस्ती में डाल रहे हैं। आप देखें जिस जगह आप जा रहे हैं वहां आपका ताल्लुक अल्लाह के साथ जुड़ रहा है, रसूल सल्लम के साथ जुड़ रहा है और अल्लाह वालों के साथ जुड़ रहा है, तो आप समझ लें कि आप ठीक जगह पर हैं। ठीक है। तो आज जिनको हम उलमा कहते हैं, इनकी अजीम अक्सरियत इस कैफियत से दो चार होगी जो मैंने आपको हदीस पढ़कर सुनाई है। तो इस्लाम तो एक खुली किताब की मानद है। हर शख्स इस किताब
अल्लाह को पढ़े, हर शख्स अरबी सीखे, किताब अल्लाह को समझे, हर शख्स इबादत के काबिल होना चाहिए, हर शख्स अपनी बच्ची का निकाह खुद पढ़ाए, अपने वालिद का जनाजा खुद पढ़ाए। हमने तो खुद इसे एक पेशा बना दिया है और इबादत के मामले में एक खास तबके के हम मुताज हो गए हैं ना। तो एक चीज जब पेशा बन जाती है तो उसमें पेशा वराने कहते हैं ना, और रकाबतें भी आ जाती हैं, मुखालफतें भी आ जाती हैं। तो फिर दीन के उलमा जो होते हैं उनके अंदर भी इस तरह की फिर बातें आने लगती हैं, फिर एक दूसरे के ऊपर क्या होते हैं, कुफ्र के फतवे भी लगने लगते हैं। उलाए का मा कान अलम यदखुलूहा इल्ला खाइफीन, तो ऐसे लोगों को इनमें दाखिल ही नहीं होना चाहिए मगर डरते हुए। इन लोगों के लायक नहीं कि अल्लाह की मस्जिदों में दाखिल हों, ये अगर वहां जाएं भी तो डरते हुए जाएं। किससे? अल्लाह ताला से। लहुम फिद दुनिया खिज़्युन, इनके लिए दुनिया में जिल्लत और रुसवाई, वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, और आखिरत में इनके लिए अज़ाब अज़ीम है। तो इसमें आप अच्छी तरह समझ सकते हैं कि इस आयत में किस तरह अल्लाह ताला ने खोल कर बयान फरमा दिया है कि कैसा होना चाहिए। यानी मस्जिदों के मतवली जो है उनके औसाफ अल्लाह ने बताया, अल्लाह ताला का हुक्म है ना कि इबादत गाहों के मतवली जो है वो खालिस्तन अल्लाह ताला की इबादत करने वाले हों, इसी से डरने वाले हों, ताकि शरीर लोग अगर वहां जाएं तो उन्हें खौफ हो कि अगर शरारत करेंगे तो सजा पाएंगे। लेकिन जो लोग खुलूस नीयत से इबादत के लिए मस्जिद में दाखिल हों, इन्हें किसी भी वक्त मस्जिद में दाखिल होने से रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि अल्लाह की इबादत से रोकना बहुत बड़ा गुनाह है। अब देखें कि अब अगली आयत जो आ रही है इसमें किबले की तमहीद बांधी जा रही है। किबले की तब्दीली एक बड़ा ही असास मामला था। जिन लोगों को यरूशलेम और बैतुल मक़दस के साथ दिलचस्पी थी, इनके दिलों में इसकी अकीदत बहुत ज्यादा थी, जबकि मक्का मुकरमा और बैतुल्लाह के साथ जिनको दिलचस्पी थी, इनके दिलों में इनकी मोहब्बत और अकीदत ज्यादा थी। तो इस हवाले से किबला की तब्दीली कोई मामूली बात नहीं थी। हिजरत के बाद किबला 2 दफा बदला। मक्का मुकर्रमा में मुसलमानों का किबला बैतुल्लाह था। मदीने में आकर रसूलुल्लाह ने 16 महीने तक बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी। शायद आपको वही खफी हदीस के जरिए आपको इसकी इत्तला मिली थी, आपने किया। फिर बैतुल्लाह की तरफ नमाज पढ़ने का हुक्म दूसरे सिपारे में आएगा। इस तरह अहले ईमान के कई इम्तिहान हो गए, इनका जिक्र आगे आ जाएगा, लेकिन यहाँ इसकी तमीद हो रही है। आयत नंबर 115, वलिल्लाहि, और अल्लाह ही के लिए है, अल मशरिक व मशरिक, वल मगरिब और मगरिब मगरिब, फ़ऐनमा, फिर जिस तरफ तो वल्लू तुम मुंह मोड़ोगे, फसम्मा, तो वहीं है वजहुल्लाह, चेहरा अल्लाह का। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, वासिउन, वसत वाला है, अलीमुन, खूब जानने वाला है। तो अल्लाह ताला इसमें कि जो बता रहे हैं, इसमें थोड़ी सी आता है, मैं आपको बता दूं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर नफल नमाज अदा कर रहे थे और सवारी किसी भी सिमत को रुख कर लेती थी। यानी अब ऊँटनी है तो वो कभी दाएं भा रही है, जाए दाएं, जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं, नफल नमाज गाड़ी पे पढ़ सकते हैं, तो आप कभी लेफ्ट टर्न ले रहे हैं, कभी राइट ले रहे हैं। ये तिरमिजी की हदीस थी ना। एक और रवायत में कि एक सफर में सहाबा किराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, रात अंधेरी थी, हर एक को किबला जिधर मालूम हुआ अपने अंदाजे से उन्होंने नमाज अदा कर ली, और निशान के तौर पर उन्होंने पत्थर भी रख लिए। सुबह को मालूम हुआ कि वो बाज लोगों ने गलत सिमत में नमाज अदा की है। इनको तरद्दुद हुआ, तब ये आयत नाज़िल हुई। ये क्या शान नज़ूल है इस आयत की? और कतादा रज़ी अल्लाह ताला से मरवी है कि ये आयत मनसूख है। तो अब ऐसा है कि अल्लाह ताला, अब ऐसा ना कि इसमें पता चलता है कि आप जब सफर में या हवाई जहाज में या नमाज पढ़ रहे हैं, अगर आपको वहां पे वो पता चल रहा है कॉम्पस के जरिए किधर है, तो आप अपनी गर्दन मोड़ के अल्लाह अकबर उधर करें, बाकी नमाज जिधर जहाज जा रहा है आप पढ़ते रहे, चाहे आपकी फर्ज नमाज है चाहे आपकी नफल नमाज है। अगर आप अपने घर में शहर में, तो आप नफल नमाज जो हो गया अगर पढ़ रहे हैं तो आप अपनी गाड़ी में पढ़ सकते हैं, और किबले का तयन करें। किसी ऐसी जगह है किबले का पता ही नहीं है, तो वहां फिर आप अपने अंदाजे से पढ़ें, और खासकर रात अंधेरी हो, इस जो हदीस है इससे जो हमें दलील मिल रही है, तो उस वक्त भी आप पढ़ सकते हैं। तो उस वक्त इसमें कहा गया कि मशरिक और मगरिब अल्लाह की है, क्योंकि अल्लाह ताला आपके दिल की नीयतों को देखेगा कि आपकी नीयत क्या है, आपके दिल में क्या है ना, कि हर सिमत अल्लाह की है। तो अल्लाह वसत वाला है, अल्लाह जानने वाला है दिलों में क्या है। तो फर्ज नमाज के लिए किबला का तयन जरूरी है, नफल के लिए कोई हर्ज नहीं। यहाँ अगर रात अंधेरी हो, ना वाकिफ जगह पे है, जहाज में है, तो उस वक्त इस तरह आप कर सकते हैं। असल मकसद क्या है कि हर जगह हर सिमत जो है ना अल्लाह ताला की, आप फिरका वारियत से निकल आए।
اور اس میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر اہل مکہ کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، جن کا قول یہ تھا کہ اللہ نے اپنے لیے اولاد اختیار کی تھی، وہ کہتے تھے کہ یہ اگلی آیت میں آ رہا ہے، اس کے ساتھ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ تو ادھر میں ضرور دیکھتی ہوں۔ تو قبلے کی تلاش میں اگر غلطی ہو جائے تو وہ قابل گرفت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ میرے بندے نے کتنی کوشش کی ہے، کتنی محنت کی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر آپ کو اس کی جزا عطا کرے گا۔ آیت نمبر 116، وقالو، اور انہوں نے کہا، اتخذا، بنا لی، اللہ نے، ولدن، کوئی اولاد، بیٹا، سبحانہ، پاک ہے وہ، بل لہو، بلکہ اسی کے لیے، ماں فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں، والارض، اور زمین میں، کل اللہ، سب اسی کے لیے، قانتون، فرما بردار ہیں۔ تو کیونکہ اہل مکہ کی طرف بات چل رہی تھی، اشارہ ہو رہا تھا، اور وہ نا اللہ تعالیٰ کو، فرشتے کو اللہ تعالیٰ کی اولاد قرار دیتے تھے اور کہتے تھے یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹی ہیں۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا فرشتوں کی مخلوق کے وقت یہ وہاں موجود تھے کہ انہیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فیمیل بنایا ہے؟ تو اب جو کرسچن تھے یہ کہتے تھے عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے، اور یہودی کیا کہتے تھے، انہوں نے عزیر علیہ السلام کو، ان کا جو گروہ تھا، انہوں نے ان کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنا دیا تھا۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ اس کی نفی کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے پاک ہے۔ حدیث قدسی ہے، بنو آدم مجھے جھٹلاتا ہے اور مجھے گالی دیتا ہے۔ جی گالی کیا ہے کہ اللہ نے بیٹا بنا دیا، یعنی ایمان نہیں لاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بل اللہ، بل لہو، اس آیت میں جو آیا ہے کہ ما فی السماوات والارض، دیکھیں جو آسمانوں اور زمین پوری کنگڈم کا مالک ہو تو اس کو کیا بیٹوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ بیٹوں کا طلب کرنا، بیٹوں کو ہونا کسی انسان کی خواہش کا، اس کی کمزوری کی نشانی ہوتی ہے۔ اس کو اپنی نسل آگے بڑھانی ہوتی ہے اور اس کو بڑھاپے کا سہارا چاہیے ہوتا ہے، اور وہ کہتے ہیں نا بیٹے باپ کے بازو بنتے ہیں۔ تو کئی جگہ قرآن میں آیا ہے، سورۃ مریم میں آیا ہے اللہ کو بیٹے کی ضرورت نہیں ہے، سورۃ اسراء، سورۃ یونس میں، سورۃ انبیاء میں، سورۃ دہر میں، سورۃ جن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بیٹے کی ضرورت نہیں ہے نا۔ تو اب پچھلی آیتوں میں دیکھیں فرقہ واریت کی بات ہو رہی تھی کہ اللہ نے بیٹا بھیجا ہے ہم پر، عیسائیوں نے کہا تھا، یہود نے عزیر علیہ السلام کو بنا لیا تھا اللہ کا بیٹا، مشرکین مکہ نے فرشتوں کو بنا دیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز جس کی ملکیت میں ہو اور وہ ہر چیز کائنات کی اس کے تابع بھی ہو، فرما بردار بھی ہو، مثلا سورج، چاند، ستارے، رات، دن، گرمی، سردی، جو دیکھیں اب آگ جلاتی ہے نا وہ ٹھنڈک کا کام نہیں کرتی ہے، فریج کا کام نہیں کرتی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اسی کام کے لیے بنایا ہے۔ تو اسی سے اللہ تعالیٰ کا کائنات کا پورا نظام چل رہا ہے۔ اب گاڑی میں ہم پیٹرول ڈالتے ہیں، پانی سے نہیں چلتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایٹم بھی بنایا، ذرہ بھی، سیل بھی، بڑی بڑی گلیکسیز بنائی ہیں، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے۔ تو اس کو ایک بیٹے کی کیا ضرورت ہے؟ اب انسانوں کا کیا حال ہوتا ہے، جو ذمہ داری ہم پر ڈالی جاتی ہے اس کا کیا حال ہوتا ہے، جو ہم کو رول ملتا ہے وہ ہم ادا نہیں کر سکتے۔ اگر ہم طالب علم بنتے تو اچھے طالب علم نہیں بنتے، ورکر بنتے تو اچھے ورکر نہیں ہے، کسی جگہ مینیجنگ کی ڈیوٹی بنی تو وہ نہیں کر رہے ہیں۔ تو ہر کام کرنے کے لیے ایک بیسک کریکٹر کا ہونا ضروری ہوتا ہے نا۔ تو جہاں جو جس کام کا ماہر ہوتا ہے وہ کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو سارا نظام چلا رہا ہے، زمین و آسمان کی ساری بادشاہی اللہ تعالیٰ کے لیے، تو وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، سب مخلوق اور مملوک ہیں۔ اللہ تعالیٰ خالق ہے، مالک ہے، بادشاہ ہے، کل لہو قانتون، سب کے سب اسی کے مطیع اور فرما بردار ہیں۔ بڑے سے بڑا رسول ہو یا بڑے سے بڑا ولی ہو یا بڑے سے بڑا فرشتہ ہو یا بڑے سے بڑا اجرام سماویہ ہو، سب اسی کے حکم کے پابند ہیں۔ جو بھی آپ دیکھیں بلیک ہول میں کوئی اگر کوئی جا رہا ہے، سیارہ ستارہ جا رہا ہے گر کے، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جا رہا ہے۔ آیت نمبر 117، بدیع السماوات، بدیع ایجاد کرنے والا ہے، سماوات آسمانوں، والارض اور زمین کا، وہ اذا اور جب قضا وہ فیصلہ کرتا ہے، امرن کسی کام کا، فانما تو بے شک، یقول وہ کہتا ہے، لہو اس کے لیے، کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتی ہے۔ بہت ہی بہترین، بہت ہی زبردست آیت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اب بدیع جو آیا ہے نا، با دال عین، وہ بغیر کسی شے کے آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا ہے۔ ابدع اور خلق میں فرق ہوتا ہے۔
शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब हजतुल बालिगा के पहले बाब में लिखा है, अल्लाह ताला के अफ़आल बुनियादी तौर पर 3 है। नंबर 1 अब्दा, खल्क और तदबीर। अब्दा अलिफ बा दा दाल अलिफ और ऐन, खा लाम काफ, खलक दूसरा है और तदबीर तीसरा है। अब्दा से मुराद अदमे में से किसी चीज को वजूद में लाना, जबकि खलक होता है एक चीज से दूसरी चीज का बनाना। जैसे हम कोई गुड़िया बनाते हैं, रुई होती है, कपड़ा होता है, प्लास्टिक होता है। और जैसे अल्लाह ताला ने गारे से इंसान बनाया आदम अलैहिस्सलाम को, आग से अल्लाह ताला ने जिन्नात को बनाया, नूर से अल्लाह ताला ने फरिश्तों की तख्लीक की। बदी वो जात है जिसने किसी मादा तख्लीक के बगैर न पानी न प्लास्टिक, कोई मादा कोई मटीरियल नहीं है, एक नई कायनात बना दी। तो हमारे यहाँ बिदत कला इस्तेमाल करता है जो दीन में चीज नहीं है, और खामखा इबादत की गर्ज से, स्वाब की गर्ज में कोई उसमें शामिल कर देता है, जिसकी बात की जड़ बुनियाद दीन में नहीं होती, वो बिदत होती है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं वइज़ा कदा अमरन फइन्नमा यकुलु लहु कुन फयकून। तो वो अल्लाह कौन है? यानी वो किसी चीज को जब हुक्म देता है हो जा तो वो हो जाती है। तो अल्लाह यानी बदिउ समावात है, उसको वो किसी का मोहताज नहीं है, वो तो एक कुन, जैसे आलम खल्क होता है ना, तो एक अल्लाह ताला उसमें किसी चीज को देता है, 2 फैक्टर होते हैं ना, तो अल्लाह ताला एक में चीज जो है उसमें टाइम फैक्टर नहीं होता, खल्क जो होता है उसमें टाइम फैक्टर होता है, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। जैसे आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, टाइम लगा, बच्चा माँ के पेट में 9 महीने लगता है। कुन फयकून में क्या होता है, अल्लाह ताला कहता है तो वो चीज फौरन हो जाती है। आयत नंबर 118, वकाला और कहा लजीना, उन्होंने जो ला यालमूना नहीं इल्म रखते, लोला क्यों नहीं युकल्लिमूना कलाम करता हमसे अल्लाह अल्लाह, ओ यार तातीना आती हमारे पास आयतुन कोई निशानी, कजाले का इसी तरह काला कहा था अल्लजीना, उन्होंने जो मिन कबलिहिम इनसे पहले थे, मिसला मानत कोलहिम इनकी बात के, तशाबहत मुशाबा हो गए, कुलूबुहुम दिल इनके, कत तहकीक बय्यना वाज़ा कर दी हमने अल आयात आयात लिकौमी यूकिनून, उन लोगों के लिए, यानी एक कौम के लिए जो यकीन रखते हैं। तो अब इस आयत में हम देखते हैं, आयत नंबर हम आए हुए हैं 118 आयत पे आए हुए हैं। तो खिताब का अंदाज ऐसे ही है कि ला इल्म लोग, यानी पता चला हर दौर के इंसानों की नफ्सियात एक जैसी होती है, कमजोरी एक सी होती है, और ख़ास कमज़ोरी है, यानी इंसान मादा परस्त होता है, ज़ाहिर परस्त होता है, दुनिया की ज़ाहिरी चीज़ों को बड़ा समझते हैं, जिसके पास माल हो यानी उसी की तरफ खींचे चले जाते हैं। तो इस आयत में हम देखते हैं कि वो अब कहते हैं मक्का वाले ना, ला यालमूना उम्मी लोग, कि ये अल्लाह ताला हमसे कलाम क्यों नहीं करता, या हमारे पास निशानी क्यों नहीं आती। मुशरिकीन ने मक्का का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी शिद्दत के साथ ये मुतालबा था कि आप कोई ऐसे मोजज़ात दिखा दें, जैसे आप कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने दिखाए थे या मूसा अलैहिस्सलाम ने दिखाए थे। अगर आप हमारे ये मुतालबे पूरे कर दें तो हम आपको अल्लाह का रसूल मान लेंगे। ये मज़मून तफ़सील के साथ सूरतुल अनआम में और सूरत बनी इसराइल में आएगा। कज़ालिका कल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ला क़ौलिहिम, इसी तरह की बातें जो लोग इनसे पहले थे वो भी कहते रहे। तो अल्लाह ताला इसमें कहते हैं कि तशाबात कुलूब, उनके इनके दूर दिल एक दूसरे से मिल गए। यानी हर दौर में इंसानों की नफ्सियात ऐसी रही है कि आप देखेंगे कि ये कहते हैं ना, इसमें आप देखेंगे आगे चल के कि आपके महलात होते हैं, सोने की सीढ़ियां होती हैं, आपके पास बागात होते हैं, अब तब हम आपको मानेंगे। तो रसूलों नबियों को तो अल्लाह ताला ने बहुत दुनियावी नेमतें नहीं दी हुई थी, क्योंकि अगर दी होती, सिर्फ आप देखें कि बादशाहत और नबूवत हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ इकट्ठी हुई थी, बाकी सब अंबिया गरीब थे, और शेपर्ड तो सारे ही थे, यानी जो चरवाहे होते हैं। तो अगर ऐसी बात होती ना, अल्लाह ताला उनको भी जैसे दुनिया के बादशाह होते हैं ना, और इस तरह महलात देता, इतनी नेमतें देता, तो गरीब लोग कहते कि ये दीन तो अमीरों के अमल के लिए, हमारे लिए अमल का नहीं है। आपके घर में महीने महीने चूल्हा ही नहीं ऑन होता था। तो अल्लाह ताला ने दुनियावी नेमतें नहीं दी थी। अब ऐसा है कि
जो मादा परस्त लोग होते हैं ना हमारी सोसाइटी में, आप देख लें, बड़े लोगों से मुतासिर होते हैं, दौलत से, बड़ा घर, ऊंचा खानदान, बड़ी गाड़ी, दुनियावी लिहाज से पढ़े लिखे, दुनियावी बड़ी बड़ी डिग्रीज, दीन का इल्म ही नहीं है, दुनिया की रौनकें, बड़ी बड़ी महफिल पार्टी से जाएंगे, वो खर्चा करेंगे। और जो लोग मादा परस्त होते हैं वो उनके बड़े होने का मियार इनकी दौलत को बनाते हैं। और दौलत चाहे उन्होंने चाहे सूद से ली हो, हराम से ली हो, गलत हराम की कमाई से ली हो, ठीक है ना। अंबिया के हालात मिलते जुलते हैं। वो कौम के आप देखते हैं कि जो सरदार होते हैं वो नहीं मानते हैं। और जब भी आप देखें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी किसने माना, मक्का के गरीबों ने, और गुलाम इज्म था, गुलामों ने माना था उनको। और आप देखेंगे उसमें बार बार आएगा कालुल मलाउल्लज़ीना इस्तकबरू, कि कौम के सरदारों ने कहा जिन्होंने तकब्बर किया था नूह अलैहिस्सलाम को, शुएब अलैहिस्सलाम को, कि ये तुम्हारी जो महफिल में रजील किस्म के लोग आते हैं, अगर अच्छे किस्म के लोग आएंगे तो हम आएंगे। यहाँ भी आप देखें पार्टी सिस्टम बना हुआ है ना, कि लोगों ने अपने अपने वो बना लिए हाई क्लास के लोग, वो दूसरी वालों के लोगों से मिलेंगे कि नहीं, उनसे बात नहीं करेंगे। तो ये चीजें जिन्हें दुनियावी लोगों ने खुद अपना एक स्टैंडर्ड बना दिया है। अल्लाह की निगाह में कौन है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह के नजदीक तकरीम वाला, इज्जत वाला वो है जिसका तकवा होगा। आज आप देखें मॉडर्न हाई क्लास सोसाइटी में थोड़ा एक्टिंग के साथ, इंग्लिश के साथ बातें की जाती हैं। वहां अगर कोई कह देना जज़ाकल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, लोग उसकी तरफ हैरान होकर देखते हैं ना कि ये जाहिल कौन आ गया है। लेकिन हम देखते हैं कि कुरान में अल्लाह ताला ने मक्का के जो बड़े बड़े सरदार थे जो तकब्बुर करते थे, कुरान उनको कहता है कि ये जाहिल लोग हैं। तो अल्लाह ताला हमारी इस्लाह कर दे कि हम अपने जो ना स्टैंडर्ड जो अल्लाह ताला ने रखा है, जो अंबिया सेट करके गए हैं, उसके मुताबिक हम अपनी जिंदगियां गुजारें और क्लास सिस्टम को अपनी जिंदगी से निकालें। तो इसमें और हम देखते हैं आयत नंबर 18 चल रही थी ना, तो कद बय्यनल आयात लिकौमी यूकिनून, अल्लाह कहते हैं हमने अपनी आयात वाज़ा कर चुके हैं लोगों के लिए जो यकीन रखते हैं। तो क्या हमारा किसके ऊपर यकीन है? जो अब हम कुरान में पढ़ रहे हैं उसके ऊपर है, या दुनियावी जो क्लास सिस्टम सेट हुआ हुआ है उसके ऊपर हमारा यकीन है? देखा जाए ना, हम कुरान भी पढ़ते हैं लेकिन हमारा यकीन उन्हीं चीजों पर है, दुनियावी स्टेटस पर है, क्योंकि हम मटेरियलिस्टिक लोग हो गए हैं, मादा परस्त हो गए हैं। हम दुनियावी चीजों से मुतासिर होते हैं, हम दीन से, कुरान से, इल्म से मुतासिर नहीं होते हैं। हमें अब कहते हैं ना कि इसमें आप देखें कि बैठे रहे एक और इसमें देखो आगे चल के आएगा कि अपनी जुबान के साथ जुड़ा रहना चाहिए। जो पीछे मैंने उसमें बताया था ना कि ये इनको जोड़ रहे हैं कि हम इनको जो ईसाई हैं इनको अपनी ओल्ड जो इनकी कदीम बुक है उसके साथ जोड़ के हम इनको भी यहूदी बना दें। तो कहते हैं कि जो बंदा अपनी जुबान से हट जाता है अपनी असल से हट जाता है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे तो दाई अलीमा के पास मक्का से बाहर क्यों भेज दिया था, एक गांव की तरफ। उस वक्त रिवाज था मक्का के अमीर अमीर लोग ना, आपको पता था अमीरों के बच्चे तो चले गए थे, उन दाइयों ने ले लिए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे, वो नहीं ले रहे थे कि यहाँ से हमको माल नहीं मिलेगा। तो वो इसलिए भेजते थे कि एक तो बेहतर आबो हवा थी, दूसरा जबान के लिए कि उनकी जो अरब की खालिस जबान थी वो उन इलाकों में बोली जाती थी कि हमारे बच्चे प्योर अरबिक सीख कर आए। आज जो है ना, अगर हमारे पाकिस्तान में चले जाएं, बच्चों का उर्दू लिखनी नहीं आ रही, वो रोमन क्या बोलते हैं उसमें लिखा जाता है। तो हम ना अपनी असल को भूल रहे हैं, जो असल से हटता है फिर अपनी शिनाख्त खो देता है। आयत नंबर 119, इन्ना बेशक हमने अरसलना का भेजा हमने आपको बिलहक के साथ हक के, बशीरन खुशखबरी देने वाला और नजीरन डराने वाला। वला तुसअलू, और ना आपसे सवाल किया जाएगा, अन अस्हाबे, साथियों के बारे में, जहीम जहीम यानी जहन्नम वालों के बारे में आपसे सवाल नहीं किया जाएगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हसीयत बता दी, दुनियावी मालो मता नहीं दिया था आपको, रसालत दी थी, नजीर और बशीर बनाकर भेजा था। जो नहीं मानते ना माने, हक की बात आप बता रहे थे, जो मानते हैं उनके लिए खुशखबरियां हैं। और तौरात में और इनकी किताबों में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयां की गई थी। बुखारी की हदीस है, नबी हमने आपको खुशखबरी देने वाला, खबरदार करने वाला बनाकर भेजा है। मेरे बंदे और रसूल पर मैंने तुम्हारा नाम यानी लिख दिया। और अगर मेरा नबी बद मजाज होता, बद इखलाक होता, बाजारों में शोर मचाने वाला होता, तो कोई यानी
اس کے ساتھ یعنی وہ اسلام نہ پھیل سکتا. اور ایک جگہ قرآن میں آئی تھی کہ اگر آپ بدخو ہوتے، بد اخلاق ہوتے تو لوگ آپ کے آس پاس سے، آپ کی محفل سے ہٹ جاتے. اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ دین کے داعی کا اخلاق جو ہے نا بہت اعلیٰ ہونے چاہیے، نرم مزاج ہونا چاہیے، سختی نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ اس کی کلاس میں آنے سے بھاگیں اور دور بھاگیں. اس کے اندر محبت ہونی چاہیے. نذیر کہتے ہیں شفقت کے ساتھ ڈرانا. تو ہم کسی کو جب خبردار کریں تو شفقت کے ساتھ کریں اور خوشخبری دینے والا ہو. نبی کا بڑا، نبی جو ہوتا ہے نا اس کی بڑی بڑی جاگیرداریں نہیں ہوتی، وہ اپنی جائیداد، اپنے محل، اپنے شیئرز نہیں بناتا. وہ حق کی قیمت دنیا کی تمام دولت سے بڑھ کر ہوتی ہے. حق کی تعلیم لوگوں کو دیتا ہے حق کے ساتھ. نبی کو حق دے کر بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ، اور جو نبی کی بات نہیں مانتے ان کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ اصحاب الجحیم ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں چاہت تھی کہ یہ مکہ کے سردار اور جو لوگ نہیں مان رہے وہ بھی ایمان لے آئے. آتا ہے نا فلا اللہ کا باقی النفس کا، قرآن میں کئی بار آتا ہے کہ آپ تو ان کے لیے اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے. ایک دائی کے دل میں درد ہونا چاہیے بے دین لوگوں کے لیے کہ یہ بھی دین پر آ جائیں، ہم تو جنت میں جا رہے ہیں، یہ بھی جنت میں ہمارے ساتھ ہو. لیکن اگر وہ کوئی دین کا کام کر رہے ہیں اور کوئی نہیں مان رہا، تنگ کر رہا ہے، ستا رہا ہے، تو ہاں یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ جو لوگ آپ کی حق کی تعلیم نہیں لے رہے، آپ کو جھٹلا رہے ہیں، تو وہ تو اصحاب الجحیم ہے. تو آپ کو ان کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. یعنی آپ ان کے اوپر آپ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ کیوں جہنم میں چلے گیا، آپ نے ان کو کیوں نہیں حق کی طرف بلایا تھا. تو آپ کی بنیادی حیثیت یہ ہے کہ آپ پہلے حق کو جنت اور اس کی تمام تر نعمتوں کی بشارت دیں، اور جو غلط راستے پر چڑھیں، کفر کریں، منافقت میں مبتلا ہوں، ملحد ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ کے عقیدے میں، ناموں میں الحاد کریں، بدعملی کریں، ان کو آپ خبردار کریں. ان کے لیے جہنم تیار کر دی گئی ہے. آپ کا کام تبلیغ اور نصیحت ہے. وَلَا تُسْأَلُوا عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، اور آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا جہنمیوں کے بارے میں. جو لوگ اپنے طرز عمل کی بنا پر جہنم کے مستحق ہو جاتے ہیں، ان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذمہ دار نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ کیوں جہنم میں گئے، آپ کے ہوتے ہوئے یہ جہنمی کیوں ہو گئے. نہیں، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. کون جنت میں جانا چاہتا ہے، کون جہنم میں، یہ آدمی خود فیصلہ کرے گا. میں اور آپ کریں گے. آپ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام واضح کر دینا ہے، اس کی وضاحت میں کمی نہ رہ جائے، حق واضح ہو جائے، کوئی چیز شبے میں نہ رہے. بس یہ ذمہ داری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اس سے زیادہ نہیں. انسان اگر اپنی اصل ذمہ داری اپنے سر لے لے تو خواہ مخواہ مشکل میں پھنس جاتا ہے. ہمارے یہاں کی بہت سی جماعتیں اس طرح کی غلطیوں کی وجہ سے غلط راستوں پر پڑ گئی اور پوری کی پوری تحریکیں برباد ہو گئی. رسول اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ کسی طرح یہ علماء یہود ایمان لے آئیں اور جہنم کا ایندھن نہ بنے. ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حضور دعائیں کی ہوں گی، جیسا کہ مکی دور میں آپ دعائیں مانگتے تھے کہ اللہ عمر بن شام اور عمر بن خطاب یعنی ابو جہل کو اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ میں سے کسی ایک کو میری جھولی میں ڈال دے اور اس کے ذریعے اسلام کو قوت عطا کر. تو لگتا ہے آپ مدینہ میں بھی اس طرح کی دعائیں کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو یہاں آ کر اس طرح بتا دیا. آیت نمبر 120، ولن اور ہرگز نہیں تردہ راضی ہوں گے ان کا آپ سے الیہود یہود، ولا اور نہ ان نصارا نصارا، حتیٰ یہاں تک کہ تتبع آپ پیروی کریں ملتہم ان کے طریقے کی. کل کہہ دیجئے ان بے شک ہدی اللہ ہدایت اللہ کی، هو الہدا وہی ہدایت ہے. ولا ان البتہ اگر اتبعتا پیروی کی آپ نے اہواءہم ان کی خواہشات کی، بعد الذی بعد اس کے جو جا کا آ گیا آپ کے پاس، من العلم علم میں سے، ماں نہیں لکا آپ کے لیے، من اللہ اللہ سے بچانے والا، من ولی یوں ولا من ولی کوئی حمایتی والا، اور نہ نصیر کوئی مددگار. یعنی اے نبی آپ کسی مغالطے میں نہ رہیں، ہرگز یہ راضی نہ ہوں گے آپ سے یہود اور عیسائی جب تک آپ ان کے دین کے طریقے کی پیروی نہ کریں. آپ ان سے امیدیں جو ہے نا منتقع کر لیجئے، اس لیے کہ یہ زیادہ
امید ہو تو پھر مایوسی ہو جاتی ہے. تو مقصد اونچا ہو لیکن امیدیں قلیل رہنی چاہیے. اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا, نہیں چاہے گا تو نہیں ہوگا. بندہ مومن کا کام اپنی حد تک اپنا فرض ادا کرنا ہے. اس سے زیادہ کی خواہش اگر اپنے دل میں پا لیں گے تو کسی عجلت پسندی میں گرفتار ہو جائیں گے. پھر ہوتا ہے نا جب بہت زیادہ امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں, وہ پوری نہیں ہوتے تو انسان پھر ٹوٹ بھی جاتا ہے نا. کل ان ہدی اللہ هو الہدی. تو یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہدایت تو وہی ہے. جمعے میں خطبے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دے تو وہ گمراہ نہیں ہو سکتا, جس کو گمراہ کرے وہ ہدایت نہیں پا سکتا. تو اللہ نے نہ کسی کو یہودی پیدا کیا ہے, نہ کسی کو کرسچن پیدا کیا ہے, نہ مسلمان پیدا کیا ہے. سب نے فرقہ وارانہ نام رکھ لیے جیسے ہمارا فرقوں اور جگہوں کے نام ہوتے ہیں. جب تک ان کے طریقوں پہ نہ چلو تو وہ خوش نہیں ہوتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں کہ کوئی فرقہ نہیں ہے, اصل ہدایت اللہ کی ہے. ان کا طریقہ وہی الہی پر نہ تھا, نفس خواہشات پر تھا. اگر آپ نے ان کے خود ساختہ طریقوں پر یعنی رسول اللہ علیہ وسلم نے ان کے طریقوں کو اپنانا چاہے, حالانکہ آپ کے پاس علم آ گیا تھا, آپ ایسا کرنے والے نہیں تھے. اصل دین کو چھوڑ کر لوگوں کی خواہشات کی پیروی کرنے کے لیے نہیں تھا. اور یہ کوئی معمولی بات بھی نہیں تھی کہ فرقوں کو چھوڑ کر ایک دین کے ساتھ ان کا جڑنا جو کر رہے تھے نا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہدایت وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت ہوگی, اور دلیل کے ساتھ چلیں اور دلیل کے ساتھ چلیں. اور اے نبی اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی اس علم کے بعد جو آپ کے پاس آ چکا ہے, تو آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی کہ چلو کچھ ان کا لے لو کچھ یہ میرا لے لیں, تو اس طرح بات نہیں بنے گی کہ اپنی بات کو منوانے کے لیے. اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ طرز عمل قبول نہیں ہوگا. مکہ میں قریش کی طرف سے پیشکش کی گئی تھی قل یا ایھا الکافرون میں نا, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے مالک من اللہ من ولی ولا نصیر. تو آپ کو یہاں پر خبردار کر دیا گیا کہ حق کی تلوار بالکل واضح ہے, اوریاں ہے, کھلی ہے. حق کا عدل ہر فرد کے لیے الگ نہیں ہے, یہ فرد سے فرد تک بدلتا نہیں ہے. ایسے ہی ہر قوم اور ہر ملت کے لیے قانون تبدیل نہیں ہوتا. ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک قوم سے کوئی ایک معاملہ ہو اور دوسری قوم سے کوئی دوسرا معاملہ ہو. اللہ کے اصول اور قوانین غیر مبدل ہیں, یعنی بدلے نہیں جاتے. اس ضمن میں اس کی ایک سنت جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَحْوِيلًا, کہ یہ سورۃ فاطر کی آیت تھی. بس تم اللہ کے طریقے میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے اور تم اللہ کے طریقے کو ہرگز ٹلتا ہوا نہیں پاؤ گے. آیت نمبر 121 پہ الذین وہ لوگ جو آتیناہم دی ہم نے انہیں الکتابہ کتاب یتلونہ وہ تلاوت کرتے اس کی حقا جیسا کہ حق تلاوتی ہی اس کی تلاوت کا. اولئک یہی لوگ یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں بھی اس پر, ومن اور جو کوئی یکفر کفر کرے گا بھی اس کا فاولئک تو یہی لوگ ہم وہ الخاسرون خسارہ پانے والے ہیں. تو اب ایسا ہے کہ مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق جو ہے نا وہ تو 5 حقوق ہیں. ایمان لانا, اس کو پڑھنا یعنی تلاوت کرنا, جیسا کہ آپ کو تجوید کے رولز بتائے جاتے ہیں, تحسین بتاتی ہے. پھر ایسا ہے کہ اس کی تفسیر جو ہے سمجھ کے پڑھنا, جو کیا بتایا گیا ہے اس میں. پھر غور و تدبر کرنا, عمل کرنا. پھر یہ جو میسج ہے آگے دوسروں تک پہنچانا. تو اس میں اب دیکھتے ہیں کہ اس کو پڑھنا ہے, پڑھنا تلاوت ہوتی ہے, جیسے پیچھے پیچھے جانا. سورۃ شمس میں والشمس والضحیٰ والقمر اذا تلاہا, یہ تلاہا کا لفظ وہاں پر آیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو قرآن کے اوپر مکمل ایمان لے آئے گا جیسا کہ حق ہے نا, غور و فکر کرے گا, اس کے مخارج, اس کے تجوید, اس کی جو آپ کو پڑھائی جاتی ہے گرامر, پھر یہ آیت کب نازل ہوئی, حالات کیا تھے, اس قرآن کی ملتی جلتی باقی آیات کو دیکھنا. قرآن سے تفسیر بہترین تفسیر ہوتی ہے, پھر احادیث سے, پھر صحابہ کے اکرام سے, پھر یہ شان نزول دیکھنا, یہ سارا. پھر اس علم کو نا اپنے اوپر امپلیمنٹ کرنا, پھر یہ دوسروں تک پہنچانا. یہ حق کتاب کا ہوتا ہے کہ آپ نے کتاب کا حق ادا کر دیا. اور سورۃ طٰہٰ میں آتا ہے نا جس نے دنیا میں میرے ذکر سے منہ موڑا تو میں اس کی دنیا کی زندگی تنگ کر دوں گا, اور قیامت کے دن میں اس کو اندھا اٹھاؤں گا, اور وہ کہے گا کہ لما حشرتنی اعمیٰ, وہ کہے گا اللہ تعالیٰ تو نے مجھے کیوں اندھا اٹھایا. اللہ تعالیٰ کہے گا تیرے پاس میری آیات آئی تھی, تو نے ان کو بلا دیا, آج میں نے تمہیں بلا دیا. تو ایسا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی آیات کے اوپر غور و فکر کریں, جو حق ہے
اس کا تجوید کا، گرامر کا، اس کی تفسیر کا وہ حق ادا کریں، اپنے اوپر عمل کریں. پھر یہ انبیاء جو ہوتے ہیں، انبیاء کے وارث علماء ہوتے ہیں، وہ اپنی جائیدادیں اور ایسی چیزیں وراثت میں نہیں چھوڑ کے جاتے. پھر ہم یہ کام کریں کہ یہ قرآن کا علم دوسروں تک پہنچائیں، کہ یہ قرآن ہمارے حق میں حجت بنے اور ہمیں یہ ہماری جنتوں میں پہنچا کر آئے اور ہماری قبر میں بھی ہمارا ساتھی بنے. اور یہ کتاب نہ کہتے ہر ہاتھ میں آنا چاہیے، ہر دل میں آنا چاہیے. تو جیسے نا کوئی ایک بندہ دیکھے کوئی فیکٹری بناتا ہے، کوئی چیز بناتا ہے نا فیکٹری میں، تو اگلا مرحلہ کیا ہوتا ہے؟ مارکیٹنگ ہوتی ہے کہ آگے اس کو پہنچایا جاتا ہے. تو ہمارا کام ہے کہ اب ہم نے خود سیکھا نا، اس قرآن کو ہم دوسروں تک پہنچائیں. اس خزانے کو اپنے پاس نہ رکھیں، اس خزانے کو دوسروں تک تقسیم کریں. دنیا کی دولت آپ اپنے پاس رکھتے ہیں نا تو آپ کو فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنے آپ امیر بنتے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن قرآن کی دولت کا تب بھی فائدہ ہے کہ اس کو آپ تقسیم کرتے جائیں گے، دوسروں تک آپ پہنچاتے جائیں گے اس قرآن کو نا. تو ایسا ہے کہ اب چلتے ہیں آخری جو یہ 2 آیات ہیں. رکوع تو یہاں ختم ہو گیا تھا، یہ یہاں پہ آیات اس لیے اس کے ساتھ رکھی گئی ہیں کہ یہود کے ساتھ سلسلہ کلام کا جو یہاں پر اختتام ہو رہا ہے، اس کا آغاز نہ چھٹے رکوع سے ہوا تھا. یہی 2 آیات چھٹے رکوع میں بھی آئی تھی اور یہی 2 آیات یہاں بھی آئی ہیں. اس کو ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ یہ 2 آیات بریکٹ کا کام کر رہی ہیں. چھٹے رکوع میں یہ 2 آیت آئی ہیں، اب یہاں یہ 14واں رکوع ہو رہا ہے نا ختم، تو یہاں پر پھر یہ جو ہے 2 آیات آ کے بریکٹ بن گئی ہیں. اس بریکٹ کے اندر سارا کچھ آئے ہیں نا. تو اس میں آپ نے پڑھی ہوئی ہے، زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اذکروا یاد کرو نعمتی، میری نعمت کو، اللہ تھی وہ جو انعمت و انعام کی میں نے علیکم تم پر، وانی اور بے شک میں فضلتکم فضیلت دی میں نے تمہیں علی العالمین تمام جانوں پر. وتقو اور ڈرو یومن اس دن سے لا تجزی نہیں کام آئے گا نفسن کوئی نفس ان نفسن کسی نفس کو شیئن کچھ بھی، ولا اور نہ یقبلو قبول کیا جائے گا منہا اس سے عدل کوئی بدلہ، ولا اور نہ تنفعها نفع دے گی اسے شفاعتن کوئی سفارش، ولا اور نہ ہم وہ ینصرون مدد کیے جائیں گے. تھوڑی سی الفاظ کی ہیرا پھیری میں آیا ہے. تو یہ آیت نہ چھٹے رکوع کے شروع میں آئی تھی، آیت نمبر 47 تھی جو آیت نمبر 122 ہے، اور دوسری آیت جوں کی توں آ رہی ہے جو آیت نمبر 123 ہے نا. تو اللہ تعالیٰ پھر بنی اسرائیل کو ایک طرح سے مخاطب کر رہے ہیں. تفسیر آپ جا کے اسی 47 آیت میں دیکھ لیجئے گا کہ نبیوں کی اولاد ہونا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا بہت مل جانا تب ملتا ہے جب آپ اپنی کتاب کا حق ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ نعمتوں کی بارش کرتا ہے، زمین بھی خزانے اگلتی ہے، آسمان سے بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں برستی ہیں اور بندہ جو ہے خوشحالی میں ہوتا ہے. لیکن جب بندہ کتاب کو پس پشت ڈال دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کو احکامات کو چھوڑ دیتا ہے، تو وہی جو زمین ہے وہاں سے پھر زلزلے آتے ہیں، پھر کیا ہوتا ہے، فلڈز آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، آسمان سے ہیریکین اور ٹورنیڈوز آتے ہیں، اولے پڑتے ہیں، ایسی ایسی بارشیں ہوتی ہیں تباہی کا باعث بنتی ہیں. تو یہ چیزیں پھر اللہ تعالیٰ نا اس کے لیے تباہی کا باعث بھی بنا دیتے ہیں. تو ہونا کیا ہے کہ ہم نے قرآن کے ساتھ جڑنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ساتھ جڑنا ہے. اللہ تعالیٰ اس دن کا بتا رہے ہیں کہ قیامت کا دن ایسا ہوگا کہ وہاں آپ کو کوئی کسی کا، یعنی اگر کسی فرقے کے ساتھ جڑے ہیں، کسی جماعت کے ساتھ جڑے ہیں، یا آپ کہتے ہیں کہ میرا دادا بڑا عالم فاضل تھا، یا میں نے اپنے پوتے کو، بچوں کو، میرے 4 پوتے حافظ ہیں، تو وہاں بچانے والا کوئی نہیں اگر میرا عمل نہیں ہوگا. کیونکہ رسول اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کو، اپنی پھوپھی کو آوازیں دیتے ہوتے تھے کہ اٹھو تہجد کے ٹائم پہ، اٹھو عبادت کر لو، قیامت کے دن میں کام نہیں آؤں گا. حضرت عائشہ سے آپ فرماتے تھے، وہ پوچھتی تھی کیونکہ اس سے محبت کرتے تھے، تو آپ فرماتے تھے 2 مقام پر میں 3 مقام پر عائشہ میں تمہیں بھول جاؤں گا. تو پھر ہم کس کھیت کی مولی ہیں، ہم کیا آئے نا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا کرے کہ یہ مال و دولت دنیا میں رہ جائے گا، وہاں کوئی کریڈٹ کارڈ کام نہیں آئے گا، کوئی خزانے کام نہیں آئیں گے. وہاں کی کرنسی جو ہوگا وہ گڈ ڈیڈ اور بیڈ ڈیڈز ہوں گی، اچھے اعمال اور برے اعمال ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا کرے، اور اچھے اعمال کر رہے ہیں تو ان کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے کی بھی توفیق عطا کرے کہ ایسا نہ ہو کہ وہاں لوگوں کی لائن لگی ہو اور ہمارے اعمال جو نیک اعمال ہے وہ چلے جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی برائیوں سے، عقیدے کی، شرک کی، اخلاق کی،
हर चीज़ से अल्लाह हमें बचा कर रखे। अल्लाह ताला हमारी बहन किश्वर बीमार है, शिफा आजिला कामिला उसको अता फरमाए। जो बीमार है अल्लाह उस पे ख़ास करम करे। आप सबके घरों में अल्लाह ताला रहमतें बरकतें नाज़िल करे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।